बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मैमुना हुसैन प्रोग्राम बदलता जमाना में नए टॉपिक के साथ हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक है कि रंजीत सिंह का मुजस्समा, जो कि आजकल ये मौजू जेर बहस है और मेरा कॉलम भी इस टॉपिक पे पब्लिश बहुत सारे अखबारात पे हुआ है। आज इस प्रोग्राम में भी उसी हवाले से बात करूंगी। आप तारीख को अगर देखते हैं तो फिर उसके बाद आप खुद इस बात को देखिएगा, क्या आया रंजीत सिंह का मुजस्समा शाही किले होना चाहिए या नहीं, ये फैसला आप लोग कर सकते हैं। जिस वक्त हिंदुस्तान में मुगलों की हुकूमत सिमट रही थी और अफगानिस्तान और ईरान से हमला आवर हिंदुस्तान पर बहुत तेजी से हमले कर रहे थे, वहां सिखों ने भी पंजाब में अपना सर उठाना शुरू कर दिया और सिखों ने 12 इलाकों पर तेजी से कब्जा किया और जिसमें मसल, रावी और सरचकियां और चनाब के दरमियानी इलाकों पर मुश्तमिल था। और इसके अलावा गुजरांवाला जो है इनका सदर मुकाम था और इसी इलाके में जो अफगान हमला आवर हुए वो फिर लाहौर और अमृतसर के सिखों ने अपनी ताकत का जो एक महवर बना लिया था। रंजीत सिंह सरचकियां मसल के सरबराह महान सिंह और उसकी बीवी राजकोल के यहाँ 1780 में एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम बुद्ध सिंह रखा गया। इस बच्चे को बचपन में चीचक की बीमारी लाहक हुई और इसकी बाईं आंख जो है वो जाया हुई चीचक की वजह से और इसके चेहरे पर बदनुमा गड़े जो है बन गए थे। और इसके अलावा ये इसका कद भी छोटा था और ये ज्यादा पढ़ लिख नहीं सकता था और हरूफ तहजी के कुछ हरूफ पढ़ सकता था। इसको बचपन से घोड़सवारी और तलवार चलाने का शौक था और 10 साल की उम्र में इसने अपने बाप के साथ दुश्मनों के साथ मुकाबला किया और इस बहादुरी से मुकाबला करने की वजह से इसका नाम बुद्ध सिंह से रंजीत सिंह रख दिया गया। 12 साल की उम्र में था तो बाप की वफात हो गई और इसके खानदान वालों ने इसको अपना सरदार मान लिया और सरदारी की पग जो है वो रंजीत सिंह के सर पे रख दी। और जब 16 साल की उम्र में पहुंचा तो इसकी शादी जय सिंह की पोती मेहताब कौर के साथ कर दी गई। और क्योंकि ये रंजीत सिंह के वालिद ने मेहताब कौर के वालिद को कत्ल किया था, तो जिसकी वजह से मेहताब कौर जो है वो अच्छे तरीके से इनके आपसी मरासम बेहतर ना थे और वो ज्यादातर इस बुनियाद पे अपने मेहताब कौर अपने वालिदैन के घर रहा करती थी। रंजीत सिंह की उम्र जब 18 साल हुई तो वो उसकी वालदा भी वफात पा गई और फिर उसके बाद चंद दिन ही अभी हुए थे तो अफगान हुक्मरान शाह जमान 30,000 सिपाहियों के साथ पंजाब पर हमलावर हुआ। तो तमाम सिख सरदार, बहुत सारे मुस्लिम भी खौफजदा थे और इस मुकाबले को कैसे किया जाए तो वहां पर रंजीत सिंह ने एक फौज तैयार की और अमृतसर के मकाम पर मुकाबला हुआ तो रंजीत सिंह ने शाह जमान को भागने पर मजबूर कर दिया। यहाँ पर रंजीत सिंह की बहादुरी और उसका खौफ पूरे पंजाब पर छा गया। इसके बाद रंजीत सिंह मशरिक में फतेहगढ़, कोरियां, बटाला, गुरदासपुर को भी मजबूत करने में मसरूफ हो गए। फिर उन्होंने कसूर और रामगढ़ और दरिया रावी और दरिया चनाब के दरमियानी इलाके जिनमें साहिवाल और इसके गिरदोनवा के फतह करने के साथ साथ मुसलमानों की खून की नदियां बहा दी। और उसके बाद रंजीत सिंह साहिवाल से होते हुए मुल्तान और उसके आगे तक तबाही मचाते हुए अपनी हुकूमत को वसी कर लिया। फिर उसने एक एक करके पंजाब के इलाकों को अपने ज़ेरे असर लिया और 1799 में यानी सिर्फ 19 साल की उम्र में पंजाब का हुक्मरान कह लें या गवर्नर कह लें वो बन गया। इससे लेके फिर इसके बाद कसर मीर से लेकर डेरा गाजी खान तक और डेरा गाजी से लेकर खैबर पख्तूनख्वा तक अपनी सल्तनत को वसी किया। रंजीत सिंह और उसके साथियों ने मुसलमानों की जिंदगी अजीरन कर दी थी। एक सिख ने किताब लिखी जिसका नाम तरलोक सिंह है और उसने अपनी किताब में लिखा कि मुसलमानों की इबादत गाहों को नहीं छोड़ा। और फिर इस तरह के बादशाही मस्जिद में इसने
صحن میں گھوڑے اور خچر باندھے اور اس کے فوجی جو ہے مسجد کی مسلسل بے حرمتی کرتے رہے، اور یہاں تک کہ ایک جگہ لکھا ہے کہ ایک عورت جو کہ میرے پاس آئی، مہتاب بی بی زوجہ چراغ دین میرے پاس آئی اور کہا کہ ایک سکھ کے پاس میں گروی رکھی ہوئی ہوں کیونکہ میرے تمام گھروں اور زمینوں پر سکھوں نے قبضہ کر لیا ہے اور مجھے گروی رکھوا کر کھانے پینے کی اشیاء لی جاتی ہیں، اور وہ جب چاہتا ہے میرے ساتھ آ کر وقت گزارتا ہے۔ 1800 کے بعد رنجیت سنگھ نے دوسرے سکھ سرداروں کی مدد سے مسلمان ریاستوں کو فتح کرنے کی ٹھان لی۔ جو مسلمان ریاست اسے نذرانہ دینے سے انکار کرتے تھے، انہیں بے ترتیب وحشی اور فتح کے نشے میں سرشار فوجیوں کے ہاتھوں ذلیل و رسوا کیا جاتا، اور مسلمان جو کئی سال اس خطے پر حکومت کرتے رہے ہیں اور ان کو اس طرح ظلم و ستم کا سامنا کرنا پڑا۔ اور احمد خان رئیس، جس کا تعلق جھنگ سے تھا، رنجیت سنگھ نے اسے شکست دی اور تمام شہر کو لوٹ لیا اور وہاں کے لوگوں کو روٹی کے ٹکڑوں تک محتاج کر دیا، اور ملتان میں نواب مظفر خان اور اس کے بیٹوں نے ملتان میں اس کا بہادری سے مقابلہ کیا، مگر وہ بھی اس کے آگے بے بس ہو گئے۔ 500 گھروں کو جو ہے زمین بوس کر دیا، باقی گھروں کو آگ لگا دی، اور عورتوں کو اپنی عزت بچانی جو ہے وہ بہت مشکل ہو گئی، اور بہت سی خواتین جنہوں نے کنوؤں میں چھلانگ لگائی، اور قصور میں بہت ساری ایسی خواتین جن کو ننگے سر اور ننگے بدن جو ہے سر بازار کھڑا کیا گیا، اور جن کو وہ باحجا خواتین جن کو کبھی کسی مرد نے نہیں دیکھا تھا، رنجیت سنگھ کے سپاہیوں نے جو لڑکیاں پسند آئی وہ لے گئے، اور جو باقی بچی انہوں نے خود کو پھانسی کے ساتھ ختم کر لیا۔ اب ایک اور بہادر کنیا لال نے اپنی کتاب میں تاریخ لاہور میں لکھا کہ جب رنجیت سنگھ نے لاہور پر قبضہ کیا تو بادشاہی مسجد سے قیمتی ساز و سامان، فانوس اور عمارتوں سے قیمتی پتھر چرائے، اور اس نے لاہور مستی دروازے کے پاس جو مسجد تھی اس کو بارود سے بھر دیا، جو کہ بعد میں بھی بارود والی مسجد مشہور رہی ہے اس نام سے، اور لوگ اسی نام سے اس مسجد کو پکارتے رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد ایک کتاب کا جو صفحہ نمبر 150 اور 156 تک لکھا ہے کہ مسجدوں کو گرانا سکھوں کے نزدیک کوئی بری بات نہیں۔ اس نے تمام جو اس کتاب میں جو تفصیل لکھی ہے کہ مساجد کو شہید کر کے عام عمارتوں کی شکل دے دی گئی، وہ مسلمانوں کو حقیر نظر سے دیکھتا تھا، اور اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ اس نے لاہور میں مسلم نوجوانوں کا قتل عام کیا، اور جو بچ گئے وہ ان کو اپنا غلام بنا لیا۔ جو مساجد بچ گئی ان میں مسلمانوں کو اکٹھے کر کے نماز پڑھنے کی اجازت نہ تھی، اکٹھے ہو کر نہ وہ مسجد میں اذان دے سکتے تھے۔ اس نے مغل شہزادیوں کی قبروں کی بھی بے حرمتی کی، اور ایک اور مصنف پتونت سنگھ نے اپنی کتاب رنجیت سنگھ میں لکھا ہے کہ رنجیت سنگھ اپنی زندگی بھرپور طریقے سے گزارتا تھا۔ اس کے دربار کی شان ہی نرالی تھی اور اس کی 20 بیویاں تھیں۔ رنجیت سنگھ کے دربار میں فرصت کے اوقات میں جب رقص و سرور کی محفلیں ہوا کرتی تھی تو اس میں اپنی جو شراب وہ پیا کرتا تھا اس میں وہ پسے ہوئے سچے موتی اور قسمت سے کشیدہ شراب استعمال کرتے تھے۔ 100 سے لے کے 125 نوجوان لڑکیاں وہاں موجود ہوتی تھیں جو کہ رقص کر رہی ہوتی تھی، اور اس میں جیسے وہ رقص ختم ہوتا تھا جو اس میں لڑکیاں پسند آتی تھی تو ان کو روک لیا جاتا تھا۔ تو اس طرح سے یہ شروع سے ہی عورتوں کے ساتھ جو ہے ان کی خوبصورتی کا دیوانہ تھا، اور قیمتی گھوڑے پالنے کا اس کو شوق ہوتا تھا، اور خوبصورت لڑکیوں کے ساتھ وقت گزارنا اس کا شغل تھا۔ اور ایسا تھا کہ جو رنجیت سنگھ کی مزید یہ بات جو آج میں تاریخ کی آپ کے سامنے بیان کر رہی ہوں، یہ تمام باتیں آپ سننے کے بعد
आप देखिए कि एक ऐसा करैक्टर जिसने मुसलमान बच्चियों की इज्जतें महफूज जिससे ना रह सके, जिसने बुरी तरह उनकी इज्जतों को पमाल किया, जिनको नंगे सर नंगे बदन सरे बाजार खड़ा किया, क्या वो मुसलमानों का हीरो हो सकता है? क्या उसका मुजस्मा शाही किले लगाना बनता है? अब ये सारी तारीख और तारीखी पस मंज़र को जब हम देखते हैं तो हमें अंदाज़ा होता है कि इसने किस कदर जुल्म सितम मुसलमानों पे ढाए हैं। और इन सारी बातों के बाद अब आप खुद फैसला करिए, क्या ये पंजाब में इसका शाही किले मुजस्मा होना चाहिए? ये मुसलमानों का तो हीरो नहीं हो सकता, ये सिखों का तो हीरो हो सकता है। इसका मुजस्मा लगाना ही है तो गुरदासपुर लगाएं या गुरु नानक ननकाना साहब लगा दें, ताकि जो है इस बात पे कोई भी मज़ीद बहस ना हो। एक ऐसा करैक्टर जिससे मुसलमानों की बहनों बेटियों की इज्जतें महफूज नहीं थी, मेरे ख्याल में उसका मुजस्मा किसी भी सूरत नहीं होना चाहिए। अब फैसला आपने भी करना है, आप अपनी राय ज़रूर मुझे दीजिएगा। इस तमाम तरीके पस मंज़र को जानने के बाद क्या आया इसका मुजस्मा शाही किले होना चाहिए? इस बात को सोचिएगा ज़रूर, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।